1944 में जापान ने दुनिया में कैसी टेक्नोलॉजी को मुतारिफ करवाया जिसे देखकर जर्मनी और अमेरिका जैसे बड़ी पावरफुल कंट्री को भी शर्मिंदगी में डाल लिया। आखिर ये टेक्नोलॉजी क्या थी? ये एक I-401 सबमरीन थी जो इतनी ज्यादा पावरफुल थी कि ये अपने एक बार के फ्यूल में पूरी दुनिया का चक्कर लगा सकती थी और जो किसी भी कंट्री के रडार में आए बगैर उसके बॉर्डर तक पहुंचकर उस पर अटैक कर सकती थी और इनको पता भी नहीं चलता था। ये सबमरीन अपने अंदर 3 प्लेन को रख कर ले जा सकती थी, वो भी 4.5 टन जितने वजनी प्लेन। ये टेक्नोलॉजी जापान ने उस वक्त मुतारिफ करवाई जब इंटर कॉन्टिनेंट मिसाइल भी नहीं हुआ करते थे। उस वक्त ये कंट्रियां जापान को एक आम सी कंट्री समझते थे। जब जापान ने ये पावरफुल सबमरीन इन कंट्रियों के सामने मुतारिफ करवाई, वो भी 3 सालों के अंदर। जी हाँ, इस वक्त कोई ऐसी मिसाइल भी नहीं हुआ करते थे जिनसे ये कंट्रियां अटैक कर सके, लेकिन जापान अपनी इस सबमरीन के जरिए अपनी कंट्री से बैठकर यूके जैसे कंट्री पर अटैक कर सकता था। लेकिन सवाल तो ये था कि इतनी टेक्नोलॉजी होने के बावजूद जापान कैसे हार गया और इसकी ये सबमरीन फेल क्यों हुई, और इन्होंने इसमें ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजी और मटेरियल का यूज किया था जिसकी वजह से ये इस वक्त दुनिया की सबसे पावरफुल इजाद में से एक थी। वर्ल्ड वॉर 1 ये एक ऐसा टाइम था जब बड़ी बड़ी कंट्रियां एक दूसरे के खिलाफ खड़ी थी। एक साइड पर ऑस्ट्रेलिया, तुर्की और जर्मनी जैसी कंट्रियां खड़ी थी और दूसरी तरफ USA, इटली, जापान और रशिया जैसी पावरफुल कंट्री थी। जर्मनी इस वक्त दूसरी कंट्री पर तो अटैक कर पा रहा था, लेकिन 650 किलोमीटर की बड़ी दूरी की वजह से ब्रिटेन पर हमला नहीं कर पा रहा था, क्योंकि ये हमले के लिए जितने भी एरोप्लेन को भेजते उनकी ऊंची आवाज की वजह से ब्रिटेन को पहले ही पता चल जाता कि दुश्मन इनकी तरफ आ रहा है और वो इनसे पहले ही इन पर अटैक करके इन प्लेन को खत्म कर देते। और जर्मनी को ऐसी टेक्नोलॉजी की जरूरत थी कि ये इन पर चोरी छुपे हमला कर सके और इनको पता भी ना चले, और इसलिए जर्मनी में एक ऐसी सबमरीन को तैयार किया गया जिसके ऊपर प्लेन को रख कर ले जाया जा सके और ब्रिटेन पर चोरी छुपे हमला किया जा सके, क्योंकि प्लेन सबमरीन के ऊपर होने की वजह से वो किसी भी रडार में डिटेक्ट हो सकते थे। और इसी मसले की वजह से जर्मनी ये जंग हार गया और इसी से अंडर वाटर एयरक्राफ्ट सबमरीन का आइडिया आया। और जर्मनी की ये जंग हारने के बाद USA ने इनकी सारी चीजों पर कब्जा कर लिया। USA जर्मनी की इस टेक्नोलॉजी से काफी ज्यादा मुतासर हुआ और इन्होंने फैसला किया कि हम भी एक ऐसी बेहतरीन सबमरीन को बनाएंगे। लेकिन USA को इनकी कमजोरियों के बारे में मालूम था। अगर सबमरीन के ऊपर प्लेन को रख कर ले जाया जाता तो ये आसानी से किसी भी रडार में डिटेक्ट हो सकती है, और इन्होंने इनकी इसी कमजोरी को देखते हुए सबमरीन के ऊपर एक गैराज जैसा स्ट्रक्चर बनाया जिसके अंदर ये इस प्लेन को फिट कर सकते थे और फिर इस तरीके से बंद करते थे कि पानी इसके अंदर ना जा सके। लेकिन ये एक परफेक्ट वेपन बनाने में कामयाब तो हो गए, लेकिन इनकी इस सबमरीन में भी एक कमजोरी थी। ये प्लेन के जरिए चोरी से हमला तो कर पा रहे थे, लेकिन जब प्लेन को इसके ऊपर से लॉन्च करना होता था सबमरीन के ऊपर नीचे तैरने की वजह से ये प्लेन को इसके ऊपर टेक ऑफ नहीं कर पा रहे थे, और इसी वजह से इन्होंने अपनी इस आइडिया को फ्लॉप कर दिया। जर्मनी और USA जैसी कंट्री की इन मिस्टेक की वजह से इन्होंने इसे यहीं पर बंद कर दिया। लेकिन अचानक से पता चलता है कि वर्ल्ड वॉर 2 शुरू हो चुकी है। इन दो बड़ी जर्मनी और USA कंट्री के इस प्लान के बाद जापान खुद अंडर वाटर एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने का फैसला करता है, और इस वक्त जापान का ये सबसे मुश्किल डिसीजन भी था। लेकिन हम सबको ये मालूम है कि जापान उस वक्त वर्ल्ड वॉर 2 हार गया था, लेकिन असल में ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। असल में इस वक्त जर्मनी का मिशन था कि यूरो को अपनी कंट्री में कर लें, लेकिन जापान चाहता था कि वो एशिया पर अपना कब्जा जमाए। मसला तो ये था कि इस वक्त USA एशिया के साथ था, और इसी वजह से जापान एशिया के दरमियान शुरू हुई ये जंग। जापान को खतरा था कि USA इस पर कोई बड़ा अटैक ना कर दे, और इसी से बचने के लिए जापानीज नेवी के नोबुसुके यामामोटो ने 18 सीक्रेट अंडर वाटर एयरक्राफ्ट बनाने का डिसीजन लिया ताकि USA इस पर हमला कर पाए, लेकिन जापान इससे पहले ही इस पर हमला कर दे। और 3 सालों में जापान ने इस सबमरीन को बनाकर तैयार भी कर लिया, और ये ऐसी सबमरीन थी कि जर्मनी और USA अपनी पूरी लाइफ में भी इसको ना बना पाते, और ये वाकई एक हैरान कुन टेक्नोलॉजी थी। आखिर जापान ने इनसे बेहतर सबमरीन कैसे तैयार की? असल में जापान ने इन दोनों कंट्रियों की इस खामियों को देखते हुए अपनी इस सबमरीन में कुछ नए बेहतरीन सिस्टम लगाए। जापान ने इसमें 2 नई अपडेट की। पहली कि जब कोई सबमरीन लैंड माइन के करीब आती तो लैंड माइन इसके मैग्नेटिक सिस्टम को डिटेक्ट करके इसे डिस्ट्रॉय कर देते। इन्होंने इस सबमरीन में ऐसी केबल लगाई जो मैग्नेटिक फील्ड को कम कर देती, और दूसरी इस पर ऐसी कोडिंग की गई कि इसे कोई भी रडार डिटेक्ट नहीं कर सकता था।
اور اس وجہ سے جاپان کی سب مرین نے دوسری کنٹری کو حیران کر دیا۔ اور اس کی ایک اور خاص بات تو یہ تھی کہ اس سب مرین میں سلنڈر شپ کا ایئر کرافٹ اینکر موجود تھا جو بڑے اور وزنی پلین کو اپنے اندر رکھ کر لے جا سکتی تھی۔ جاپان نے اسے اس طریقے سے موڈیفائی کیا تھا، ان پلین کو ان کے اندر رکھ کر اس کو لاک کر دیتے تاکہ اس کے اندر پانی نہ جائے اور پلین کو بھی کچھ نقصان نہ ہو، اور یہ سب مرین اپنے ٹارگٹ تک پہنچ کر ان پلین کو لانچ کر دیتی۔ انہیں لانچ کرنا بھی کافی زیادہ آسان تھا۔ اصل میں جیسے گلیل سے پتھر کو لانچ کیا جاتا ہے اسی طرح ان سلنڈر کی مدد سے ان پلین کو ٹارگٹ کے قریب جا کر لانچ کر دیا جاتا۔ واقعی میں جاپان نے ایک کمال کا ویپن بنایا تھا جسے نہ کوئی لینڈ مائن ڈسٹروائے کر پاتا اور نہ ہی کوئی ایسا ریڈار ڈیٹیکٹ کر پاتا۔ ابھی بھی یہ سوال باقی تھا کہ جاپان کے پاس اتنی پاورفل سب مرین ہونے کے باوجود یہ جنگ کیسے ہار گیا اور اس سب مرین کو اس جنگ میں یوز کیوں نہیں کیا گیا۔ اصل میں جاپان کو جھٹکا تو تب لگا کہ جب یو ایس اے کے ایک اٹیک میں ان کے نیوی یاماموٹو کو اس اٹیک میں یو ایس اے نے مار دیا جس نے سیکرٹلی ان سب مرین کو بنانے کا آرڈر دیا تھا۔ یہ 18 سب مرین تھی جن میں سے انہیں 5 سب مرین کا اپروول ملا اور اس میں بھی صرف 2 سب مرین بن کر کمپلیٹ ہوئی تھی۔ 1945 میں جاپان کا یہ انڈر واٹر ایئر کرافٹ یو ایس اے کی کولی ٹیم آئی لینڈ پر اٹیک کرنے کے لیے روانہ ہوا، لیکن یہ وہاں پر پہنچ پاتا ان کو اس سے پہلے ہی پتہ چلتا کہ ان پر ہوا نیوکلیر اٹیک جس پر جاپان نے خود کو سلنڈر کر دیا ہے، اور کسی خبر سے یہ واپس لوٹنا شروع کر دیتے۔ راستے میں ان کی ایک سب مرین دشمن کی نظر میں آ جاتی اور اسی سے ہی ان کی یہ سب مرین پہلی بار دنیا کے سامنے آئی، اور انہوں نے یو ایس اے کی سب مرین کو دیکھتے ہی ان پر اٹیک کرنا شروع کر دیا اور ان پر بھرپور طریقے سے اٹیک کیا، لیکن یہ انہیں ختم کر پاتے اس سے پہلے ہی انہیں سلنڈر کرنے کا آرڈر مل گیا اور انہوں نے جاپان کے اس ویپن کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ اور جاپان کی اس ٹیکنالوجی کو دیکھتے ہوئے باقی کنٹریوں نے بھی اس کی ڈیمانڈ کرنا شروع کر دی، لیکن یو ایس اے کو خطرہ تھا کہ ایڈوانس سب مرین دوسری کنٹریوں کو دیتے تو وہ یو ایس اے جیسے پاورفل کو بھی ختم کر سکتے تھے، اسی لیے یو ایس اے نے اس سب مرین کو وہیں پر ڈسٹروائے کر دیا اور یہ ان کی لاسٹ سب مرین تھی۔ مزے کی بات تو یہ تھی کہ جاپان کے بعد اس ٹیکنالوجی کو کوئی بھی ملک نہیں بنا سکا اور نہ ہی کسی نے بنانے کی ٹرائی کی، کیونکہ اسے پلین لانچ کرنے پر اسے 45 منٹ کا ٹائم لگتا تھا اور اسے پانی کے اوپر آنے میں بھی بہت زیادہ ٹائم لگتا تھا، اور یو ایس اے نے ایسی میزائل بھی بنا لی ہیں جو اپنی کنٹری سے بیٹھے ہی کسی دوسری ملک یا ویپن کو ختم کر دیتی ہیں، اور یہ ویپن ٹیکنالوجی وہیں پر ختم ہو گئی۔ جیسا کہ ایک نئی ٹیکنالوجی آنے کے بعد پرانی ٹیکنالوجی کی کوئی ویلیو نہیں رہتی، اور اگر ابھی بھی جاپان کی بات کی جائے ٹیکنالوجی کے معاملے میں کسی سے کم نہیں، کیونکہ ان کی بنائی ہوئی چیز کی ڈیمانڈ دنیا بھر میں ہے، جیسے جاپان کے بائک، اے سی، فریج اور دوسری الیکٹرانک چیزیں وغیرہ جن کی ہمارے ملک میں کافی زیادہ ڈیمانڈ اور ویلیو بھی ہوتی ہے۔ تو یہیں پر ختم کرتے ہیں ہماری اس ویڈیو کو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اور کیسی لگی ہماری ویڈیو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دینا۔